तो क्या गो जिस प्रॉब्लम तक सान नशन कोड़न जिस प्रॉब्लम सान कोड़ते मकले नशे मकले एहसास हिसाब सोन पे पे सानिस अयालस वोत रच रच वोत आब सह कह पॉइंट मगर अस गई पतिम 30 वरी आब बगैर मगर यम जे डी सी साहब बदले तमो कर वाद तम द्राय खाली डी सी साहब नश अस वो लॉकडाउन पे मार्च पे वोत लगातार योर मगर टेस्ट कर हुने वे नकवर मगर कोई मुतालबा सोन मान ना पजीराही कर काल दपान तुम 3 दिन सब 3 दिन बाद वराव तुंद खतर लोन अकाउंट आब अकाउंट दित कनेक्शन ये खुश गि दिन अकाउंट कनेक्शन अगर अक्स गंटस आब थायन सठा तुत 30 वरी गए आब मैं शाखसाज मोहल्ला का रहने वाला हूँ। यहाँ से डीसी ऑफिस से बहुत कम दूर है, मगर उन्होंने हमें पानी नहीं आ रहा है, इसलिए हमने ये प्रोटेस्ट किया है। हमें पानी बिल्कुल ही नहीं आ रहा है। हम यहाँ पे आए हैं लगभग आज हमें हुआ है 3 महीने आ रहे हैं यहाँ पे। फिर बोल रहे हैं डी साहब चलो हम मसला हल करेंगे, फिर हाल ही नहीं हो रहा है मसला, पता नहीं क्या हो रहा है। 5 जून उन्होंने डीसी साहब ने बोला था 5 जून तक हम आपका हल ये पानी का हल मसला हल करेंगे, मगर हुई वो मसला हल ही नहीं हो रहा है। और हमें 30 साल हुए पानी भी नहीं आ रहा है 30 सालों से, और पानी की गाड़ी बेचता है वो वहाँ पे भी लड़ाई हो रहा है पानी। हम चाहते हैं पानी, सिर्फ पानी आ रहा है हमें और कोई टेंशन नहीं है। पानी खाली 1 या 2 घंटे तक आना चाहिए हमें, फिर कोई टेंशन नहीं है हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बात आप ज़रूर याद रखें और जितना हो सके इस बात को फैला दीजिए। जीत हमेशा नेकी, सच्चाई, अच्छाई और भलाई की होती है। जितना हो सके नेक काम को आम कर दीजिए। नाज़रीन, आज का पैगाम आप सबके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। रमज़ान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कश्मीर क्राउन की टीम को सैकड़ों खानदानों की तकालीफ को दूर करने का वसीला बनाया, और वो दर्द जब आप सब ने देखा तो आप सब इस दर्द में शरीक हुए। मकसद सिर्फ एक है कि अगर हम सब की वजह से एक भी जिंदगी तब्दील होती है तो शायद यही बात हमारी लग्जिशों की माफी का वसीला बन जाए। नाजरीन, ईद उल फित्र के मौका पर आप सब की मदद से हमने लगभग 400 से जायद खानदानों के तकालीफ या उनके दुख दर्द को समझने की कोशिश की। कश्मीर क्राउन की एक पहल थी कि हमने 400 खानदानों के डायरेक्ट बैंक खातों में 2-2 हज़ार रुपये जमा करवाए, और इंशाअल्लाह अजीज हम सब उसमें कामयाब हो गए। और नाज़रीन, उस कामयाबी का नतीजा ये था कि 400 खानदानों के चेहरों पर या उनके घरों में थोड़ी सी खुशी का जरिया हम सब बने। क्योंकि आप उन माओं से पूछिए, उन वालिदैन से पूछिए जो कोरोना वायरस का जो कहर है उसकी वजह से परेशान हो गए हैं, बर्बाद हो गए हैं। हत्ता कि कई खानदान ऐसे हैं जिनके बच्चे भूखा सो रहे हैं। कितने लोगों की खुशियां इस कोरोना वायरस ने छीन ली हैं, और ये हम सब की जिम्मेदारी है कि हम अपने हमवतनों के दर्द को समझें। और इसीलिए नाज़रीन, अपनी बिसात और औकात के मुताबिक आज हमने ये फैसला किया है कि इस ईद के मुबारक मौके पर
یہ عید ہم سب کے لیے ہے، عید کی خوشیاں ہم سب کے لیے ہیں، لیکن اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اگر ہم دوسروں کی خوشیوں کو بھی دیکھ لیں، بہرحال ان کے دکھ درد کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، تو ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ہم وطنوں کی ہم اس وقت مدد کریں۔ اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کشمیر کراؤن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ آپ خود دیکھ لیجئے گا ناظرین کہ 400 سے لے کر اب کی بار ہم نے 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹس میں ڈالنے کا اعلان کیا ہے۔ لیکن ناظرین آپ ضرور یاد رکھیے گا، اگر ہمیں آپ سب کی مدد ملی تو انشاءاللہ ہم اس کو ضرور بڑھا دیں گے۔ ہم اس کو 50 سے لے کر 200 300 400 500 1000 بھی کر سکتے ہیں۔ صرف کوشش آپ سب کو کرنی ہے، کاوش ہماری بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ خاندانوں تک عید کے اس مبارک موقع پر ہم چند خوشیاں ان کے گھر لے جائیں، لیکن آپ سب کو مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سب نے تعاون کیا، اگر آپ سب نے مدد کی تو انشاءاللہ ہم ریکارڈ قائم کریں گے اور آپ کو بھی فالو اپ دکھائیں گے ضرور کہ کس طرح سے ہم اپنے لوگوں تک پہنچے، ہم نے اپنے لوگوں کی مدد کی ہے۔ بہرحال فی الحال کشمیر کراؤن کے ذریعے آپ سب کی بدولت ہم نے 50 خاندانوں تک یہ مدد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اگر آپ نے مدد کی ہماری تو ہم ضرور یہ مدد جو ہے مزید خاندانوں تک لے جانے کی کوشش کریں گے۔ اور ناظرین اس میں باضابطہ طور پر پچھلی بار جیسے ہم نے کیا تھا کہ جس خاندان کی تصدیق ہمیں مقامی امام صاحب کر دیں گے یا اوقاف کمیٹی کے ذریعے ہوگی تو اس خاندان کو ہم تصدیق کر کے ان کے بینک خاتوں میں ڈائریکٹ 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ یہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز وعدہ رہا۔ تو باقی مذاہب کے لوگ اپنی اپنی مذہبی جماعتوں کے ذریعے یا اپنے جتنی بھی کمیٹیز ہوتی ہیں ان کے ذریعے تصدیق کروا سکتے ہیں۔ ہمارے کوارڈینیٹرز اور ان کا نمبر ہے 7006، اسکرین پہ آپ باضابطہ طور پر وہ نمبر دیکھ سکتے ہیں، 7006 155 377۔ ایک مرتبہ پھر میں نمبر دوہرا دیتا ہوں، 7006 155 377۔ آپ ہمارے کوارڈینیٹرز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور ان تک اپنی رجسٹریشن پہنچا سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس کروشل ٹائم میں آپ ضرور کشمیر کراؤن کا ساتھ دے کے ان لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جو مفلوق الحال ہیں، غریب ہیں، جو اس وقت مدد کے مستحق ہے۔ اور یہ حق ادائی ہم سب نے کرنی ہے کیونکہ عید آ رہی ہے۔ پہلے میں نے یہ سوچا تھا کہ ہم اس ویڈیو کو عام نہیں کریں گے، ہم لوگوں کی مدد کریں گے، لیکن اس کے بعد ہم نے یہ سوچا کہ اگر زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد ہوتی ہے تو ضرور ہمیں وہ نیکی کرنی چاہیے جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو نیکی کرنے کی ترغیب حاصل ہو، یا جس کی وجہ سے نیکی کو عام کیا جائے۔ چونکہ آپ تک یہ پیغام اس وقت پہنچ رہا ہے، آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں یا آپ کے ذریعے ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کروا سکتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔